जिस रात तुम्हें बेचैनी हो, नींद न आ रही हो, तो समझ जाओ बहुत जल्द तुम्हें दो चीजें मिलने वाली हैं। अव्वल गुमशुदा कीमती चीज, दोम बेतहाशा दौलत। खाना खाते हुए और नींद में अगर छींक आ जाए तो समझ जाएं आप दौलत से माला माल होने वाले हो। अगर बेतहाशा रिज़्क चाहते हो तो अपने घर में बहनों, भाइयों और अजीजों रिश्तेदारों की दावत करो। तुम्हारा रिज़्क उनके वसीले से बढ़ जाएगा। 3 खूबियां इंसान को बाकमाल बना देती हैं। नंबर 1, ठंडा दिमाग। नंबर 2, मीठी जुबान। नंबर 3, नरम दिल। लोगों से डरना छोड़ दो, इज्जत अल्लाह पाक देता है, लोग नहीं। नीयत कितनी भी अच्छी हो, दुनिया तुमको तुम्हारे दिखावे से जानती है, और दिखावा कितना भी अच्छा हो, अल्लाह तुमको तुम्हारी नीयत से जानता है। शुरू करना तेरा काम है और उसे मुकम्मल करना अल्लाह ताला का काम है। जो इंसान पानी से नहाता है वो लिबास बदलता है, मगर जो इंसान पसीने से नहाता है वो इतिहास बदलता है। जिंदगी में काफ़ी ठोकरें मिलती हैं, लेकिन जिंदगी में अपने पैरों पे उठ खड़े होने का फैसला हमारा अपना होता है। लोग तुम्हारी राह में हमेशा पत्थर फेंकेंगे, अब ये तुम पर है कि तुम उन पत्थरों से क्या बनाते हो, मुश्किलात की दीवार या कामयाबी का पुल। रोटी का एक खुश्क टुकड़ा और या अल रज़ा को लिख कर जेब में रखा करो, बहुत जल्द दौलतमंद हो जाओगे। पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही शख्स है जो आपकी जिंदगी को बदल सकता है, और वो आप खुद हैं। जिंदगी तब बेहतर होती है जब आप खुश होते हैं, लेकिन जिंदगी तब बेहतरीन होती है जब आपकी वजह से कोई दूसरा खुश होता है। मुसलसल अहमियत देने के बावजूद भी अगर रिश्ते बेकदरे और बदमजाज रहें तो कोई मलामत नहीं, तब रहने की बेहतरीन जगह हदूद है। हर बात दिल से लगाओगे तो रोते रह जाओगे। जो जैसा है उसके साथ वैसा बनना सीखो। अगर आपका दिल खालसो पाकीज़ा है तो दुनिया की कोई शैतानी कुव्वत आपका मुहासरा नहीं कर सकती। लफ्जों के दांत नहीं होते मगर ये काट लेते हैं। अपना कल को बेहतर करने के लिए अपना आज संवारो। अक्ल जैसी कोई दौलत नहीं और जहालत जैसी कोई गुर्बत नहीं। उन लोगों के साथ तो गुजारा हो सकता है जिनकी तबीयत खराब हो, मगर उनके साथ नहीं जिसकी तरबियत खराब हो। दिल जिस बात पे जिद करता है, रब उसी बात पे आजमाता है। यहाँ वजह से नहीं बल्कि वजह बनाकर छोड़ा जाता है। अगर तुम अपने रब पर भरोसा रखते हो तो ये भी जान लो कि तुम्हारा रब इस भरोसे को कभी टूटने नहीं देगा। तुम्हारे जिस्म के ये एज़ा अगर सुन होने लगे तो ये मौत के करीब आने की निशानी है। तुम्हारे पाँव जब दौलत करीब आती है तो दरवाजे पर साइल और ख्वाब में दौलत नजर आना शुरू हो जाती है। खाना खाते हुए और नींद में अगर छींक आ जाए तो समझ जाएं आप दौलत से माला माल होने वाले हो। दौलत करीब आती है तो 5 चीज़ें ख्वाब में नजर आना शुरू हो जाती हैं। पहाड़ देखना या पहाड़ पर चढ़ना, मछली देखना या मछली खाना, ख्वाब में तख्त देखना, या जिस शख्स ने घोड़ा और ऊंट का भी ख्वाब में देख लिया तो समझ लें कि ये दौलत करीब आने की यकीनी निशानियां हैं। जिस घर में अहमद नाम का बेटा हो वहां रिज़्क की तंगी कभी नहीं आती। खाना खाते वक्त तुम्हारी जबान दांतों तले आ जाए तो समझ जाओ कि तुम्हारी किस्मत रंग लाने वाली है और तुम्हें कामयाबी मिलने वाली है। जिस घर में औरत हाथ से कपड़े धोती है उस घर से 2 चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। नंबर 1, हाथ से कपड़े धोना डिप्रेशन को दूर करता है। कपड़ों का धोना रंजो गम और गज़नो मलाह को दूर करता है। जब आपको हर वक्त किसी की याद सताए और दिल सिर्फ उसी से बात करने को करे तो समझ जाओ
جب آپ کو ہر وقت کسی کی یاد ستائے اور دل صرف اسی سے بات کرنے کو کرے، اس پر ظاہر کرو کہ میں تمہارے بغیر ادھورا ہوں، اور وہ خود آپ سے رابطہ رکھے گا، مگر شرط یہ ہے کہ اس کو بھی آپ سے محبت ہو۔ گھر میں خیر و برکت لانا چاہتے ہو تو گھر سے دو چیزیں نکال دو۔ نمبر 1، گھر میں دیواروں پر لگی جانور کی نقش۔ نمبر 2، بلا مقصد گھر میں پالا ہوا کتا۔ ان کی وجہ سے خیر و برکت کے فرشتے نہیں آتے۔ کسی فکر کو قبول کیے بغیر اس پر غور کرنا آپ کی تعلیم یافتہ ہونے کی نشانی ہے۔ جو شخص بہانہ بنانے میں بہت اچھا ہو، وہ کسی اور کام میں اچھا نہیں ہو سکتا۔ بے وقوف آدمی کا اصل المیہ یہ ہے کہ اس کی کوئی حماقت آخری نہیں ہوتی۔ شیطان کی کامیابی کے لیے یہی کافی ہے کہ خیر و شر کی کشمکش میں اچھے لوگ کچھ نہ کریں۔ پیسہ بدترین آقا ہے مگر بہترین غلام ہے۔ اصولوں کے لیے جنگ کرنا بہت آسان ہے، اصولوں کے مطابق زندگی گزارنا بہت مشکل ہے۔ اعلیٰ اخلاقی سطح اکثر دو قسم کے لوگوں میں پیدا ہوتی ہے، وہ لوگ جن کی تربیت بہت اعلیٰ ہو، یا وہ لوگ جن کا مقصد حیات بہت اعلیٰ ہو۔ کسی فرد کسی قوم کو ہلاک کرنا ہے تو اس کی امید کو مار ڈالیے، اور اگر اسے تعمیر کرنا ہے تو اس کی امید کو زندہ رکھیے۔ وہ آدمی نادان ہے جو ماضی سے نہیں سیکھتا اور بار بار پرانی غلطیاں دہراتا ہے، مگر وہ آدمی زیادہ نادان ہے جو ماضی سے سیکھتا ہے اور ہر دفعہ نئی غلطی کرتا ہے۔ اپنے گھر میں پودینہ لگا دو اور گھر میں برتن دھو کر ڈھانپ کر رکھنا، رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا۔ ہر دوست کو ہر راز نہ بتاؤ، دوستوں کے بھی دوست ہوتے ہیں۔ لوگوں کے منہ بند کرنے سے بہتر ہے کہ کان بند کر لیں، زندگی بہتر ہو جائے گی۔ سچے انسان کو ہمیشہ جھوٹے انسان سے زیادہ صفائیاں دینی پڑتی ہیں۔ کسی کی نفرت اور دشمنی کو بے نقاب کرنے کے 5 بہترین اصول۔ 1، اپنی یا کسی اور کی کامیابی کا ذکر کریں اور ان کے ردعمل کو دیکھیں۔ جو لوگ اندر سے نفرت رکھتے ہیں وہ کامیابی کو سراہنے کے بجائے اس میں خامیاں نکالیں گے۔ 2، کسی مشکل میں ان سے مدد مانگیں۔ اگر وہ آپ کی مدد کرنے میں پس و پیش سے کام لیں یا خوشی سے انکار کریں تو یہ ان کی اندرونی دشمنی کو ظاہر کرتا ہے۔ سچے دوست مشکل وقت میں مدد کرتے ہیں، جبکہ دشمن دور رہتے ہیں یا خاموش تماشائی بن جاتے ہیں۔ 3، کسی اور شخص کی تعریف کریں اور ان کی رائے معلوم کریں۔ اگر وہ فوراً منفی باتیں کرنا شروع کر دیں یا حسد کا مظاہرہ کریں تو یہ ان کی خفیہ دشمنی کی علامت ہے۔ 4، جب آپ پر کوئی مشکل آئے تو ان کا رویہ دیکھیں۔ حقیقی چاہنے والے تسلی اور مدد فراہم کرتے ہیں، جبکہ دشمنی رکھنے والے یا تو لاپرواہی کا مظاہرہ کرتے ہیں یا آپ کی مشکلات پر خاموشی سے خوش ہوتے ہیں۔ 5، اگر کوئی شخص بار بار طنزیہ جملوں یا مذاق کے ذریعے آپ کی تضحیق کرتا ہے تو یہ ان کی اندرونی دشمنی کو ظاہر کرتا ہے۔ نفرت رکھنے والے لوگ اکثر باتوں میں چھپے انداز میں اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں،